Lord. क्लामेटस की वसीला से आज हम सीखेंगे। देखिए मेरे साथ जिनके पास बाइबल्स है, जिनके पास बाइबल्स है, खोलिए अपनी बाइबल्स को और देखिए मेरे साथ मुकद्दस हिजकिय्याह की किताब, मुकद्दस हिजकिय्याह की किताब उसका 22वां बाब, मुकद्दस हिजकिय्याह की किताब उसका 22वां बाब। हम क्लामेटस में से सीख रहे थे शफायत की बुलंदतरीन बुलाहट, शफायत की बुलंदतरीन बुलाहट। और आज कलाम अक़दस के वसीला हम इसका तीसरा पॉइंट सीखेंगे। लेकिन देखिए मेरे साथ हिजकिय्याह की किताब उसका 22वां बाब उसकी आयत नंबर 30 और 31, आयत नंबर 30 और 31 में यूं लिखा है, मैंने उनके दरमियान तलाश की कि कोई ऐसा आदमी मिले जो फसील बनाए और उस सरजमीन के लिए उसके रखना में मेरे सामने खड़ा हो ताकि मैं उसे वीरान ना करूं, पर कोई ना मिला। मैं दुआ करता हूं कि आपके लिए बहुत सारे शफायत करने वाले खड़े हो जाएं ताकि आप वीरान ना किए जाएं। आगे लिखा है, बस मैंने अपना कहर उन पर नाज़िल किया और अपने गज़ब की आग से उनको फना कर दिया और मैं उनकी रवश को उनके सरों पर लाया। खुदावंद खुदा फरमाता है, मैं दुआ करता हूँ कि आप में से हर एक खुदा के फजल से अपने लिए शफायत करने वाला पाए ताकि वो आपकी शफायत करे और आप खुदा के कहरे अजीम से महफूज रहें यीशु मसीह के वसीला से। हालेलुया। आपने सुना कि खुदा ने कहा कि मैंने उनके दरमियान तलाश की, यानी खुदा का कलाम फरमाता है कि ईवन के शरीर यानी गुनाहगार की हलाकत में मेरी खुशी नहीं है। खुदा नहीं चाहता कि कोई किसी अजाब का शिकार हो, खुदा नहीं चाहता कि किसी पर गजब आए, खुदा नहीं चाहता कि कोई मुसीबत उठाए, खुदा नहीं चाहता कि कोई बीमार हो, कोई परेशान हो, कोई दुखी हो या कोई तकलीफ या असियत में से गुजरे, बल्कि खुदा चाहता है जो गुनाहगार है, जो किसी मुसीबत में है, किसी परेशानी का शिकार है या किसी भी चैलेंज में से गुजर रहे हैं, खुदा चाहता है कि उनके लिए कोई शफायत करे और खुदा उसकी शफायत का जवाब दे। लेकिन याद रखिए, मुबारक वो लोग हैं जिनके लिए कोई दुआ करने वाला खड़ा होता है, क्योंकि यहाँ आपने सुना है कि खुदा ने क्या फरमाया है। अगर आपने तवज्जो दी है तो यहाँ मैं फिर आपके लिए दोहराना चाहता हूँ। लिखा खुदा फरमाता है कि मैंने उनके दरमियान तलाश की, मैंने उनके दरमियान तलाश की कि कोई ऐसा आदमी मिले, कि कोई ऐसा आदमी मिले जो फसील बनाए, यानी जो उनके गिर्द खुदा के फरिश्ता की, खुदा की निजात की, खुदा की मुहाफ़ज़त की दीवार मांगे, खुदा से अपील करे और उस सरज़मीन के लिए उसके रखना में मेरे सामने खड़ा हो, यानी खड़ा होकर शफायत करे ताकि मैं उसे वीरान ना करूं, पर कोई ना मिला। ये बदकिस्मत लोग हैं जिनके लिए कोई दुआ करने वाला खुदा के सामने खड़ा नहीं होता। याद रखिए उनका अंजाम क्या है। आपने सुना है उनका अंजाम, बस मैंने अपना कहर उन पर नाज़िल किया और अपने गज़ब की आग से उनको फना कर दिया। आपने देखा है बहुत सारे लोग मामूली से एक्सीडेंट से मर जाते हैं, बहुत सारे लोग मामूली सी पेट में दर्द है या मैदे की दर्द है, सर में दर्द है, वो अचानक अटैक आने से मर जाते हैं। वो इसलिए नहीं कि उनकी बीमारी बड़ी थी, इसलिए नहीं कि वो ज्यादा गुनाहगार थे, याद रखिए इसलिए कि उनके लिए कोई खुदा के सामने खड़ा होकर शफायत करने वाला नहीं था। और मैं दुआ करता हूं कि खुदा आपके लिए अपने फजल की बदौलत बहुत सारे लोगों को शफायत करने वाला बनाए ताकि आप हर तरह की हलाकत से महफूज रहे यीशु मसीह के वसीला से।
بلند آواز سے کہیے آمین، ہاللیلویا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یاد رکھیے آپ میں سے بہت سارے لوگ جو نجات یافتہ ہیں، جو خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، خدا آج ان کو اس خدمت کے لیے بلاتا ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ میں ان لوگوں کے لیے جن کے لیے کوئی شفاعت کرنے والا نہیں، آپ اور میں ان کی شفاعت بن جائیں۔ آپ یہاں ہے تو زور سے کہیے آمین، ہاللیلویا۔ کیونکہ خداوند آج آپ اور مجھ سے کلام کرتا ہے۔ یہ نوح، یرمیا کا نوح یعنی نوح کی کتاب، اس کا 2 باب اور اس کی 19ویں آیت کو دیکھیے۔ نوح کی کتاب 2 باب اس کی 19ویں آیت میں یوں لکھا ہے، اٹھ رات کو پہروں کے شروع میں فریاد کر، اٹھ رات کو پہروں کے شروع میں فریاد کر، خداوند کے حضور اپنا دل پانی کی مانند انڈھیل دے۔ یعنی اپنے آپ کو خالی کر، اپنے دل سے ہر طرح کے خیالات، ہر طرح کے منصوبے، ہر طرح کا لالچ، ہر طرح کی بدی، ہر طرح کے برے خیالات، یہ سب کچھ پانی کی مانند میرے سامنے انڈھیل دے۔ خداوند کے حضور اپنا دل پانی کی مانند انڈھیل دے۔ اپنے بچوں کی زندگی کے لیے جو سب کوچوں میں بھوک سے بیہوش پڑے ہیں، اس کے حضور میں دشتے دعا بلند کر۔ ہاللیلویا۔ یہ خدا کا آپ کے لیے پیغام ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ یعنی جو خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، یعنی جو نجات یافتہ ہیں، جو نئے سرے سے پیدا ہو چکے ہیں، خدا ان کو آج بلاتا ہے تاکہ آپ گناہگاروں کی شفاعت کے لیے خدا کے حضور کھڑے ہو، تاکہ گناہگار ہلاک نہ ہو جائے۔ بیماروں کے لیے آپ شفاعت کریں تاکہ بیمار شفا پا جائے۔ کمزوروں کے لیے آپ شفاعت کریں تاکہ وہ زوراور ہو جائیں۔ جوش کی آمین۔ آپ شفاعت کریں گے، خدا آپ کی شفاعت کا جواب دے گا۔ آپ دعا مانگیں گے، خدا آپ کی ہر دعا کا جواب بخشے گا۔ ہم نے اس کے پہلے پوائنٹ میں سیکھا تھا کہ بائبل میں شفاعت کرنے والوں کی تاریخ، یعنی بائبل میں بہت سارے لوگ ہیں جو دوسروں کے لیے شفاعت کرتے کرتے اس زمین پر سے چلے گئے۔ اگر آپ ابراہم کے بارے میں جانتے ہیں تو ابراہم نے، آپ جانتے ہیں کہ اپنے بھتیجے کے لیے اور ایون دوسرے لوگوں کے لیے بھی شفاعت کی۔ اس نے کہا کہ آئے خداوند، کیا تو راست بازوں کو گناہگاروں کے ساتھ ہلاک کرے گا؟ ابراہم فرماتے ہیں کہ میں بے شک راکھ اور خاک ہوں، لیکن میں نے خدا کے سامنے بولنے کی جرأت کی۔ ہاللیلویا۔ کیوں اس نے جرأت کی؟ تاکہ اس کا بھتیجا، اس کا خاندان بچ جائے۔ آپ بھی اپنے رشتہ داروں کے لیے شفاعت کر سکتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ جو اس کے ہاللیلویا۔ اسی طرح مقدس موسیٰ، آپ جانتے ہیں کہ اس نے بنی قوم بنی اسرائیل کے لیے اونٹے منہ 40 دن اور 40 روز، 40 دن اور 40 راتیں نہ اس نے کچھ کھایا نہ کچھ پیا، اور 40 رات اور 40 دن خدا کے سامنے اونٹے منہ پڑا رہا اور یہ دعا کرتا رہا کہ اے خدا اس قوم کو، یعنی جنہوں نے تیرا گناہ کیا ہے انہیں معاف کر۔ یہ بوجھ ہے، یہ درد ہے۔ اگر آپ اپنے بھائیوں کے لیے، اپنے قوم کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے ہمسایوں کے لیے، اپنے بہن بھائیوں اور اپنے رشتہ داروں، اپنی اولاد، اپنے ماں باپ کے لیے یہ بوجھ رکھتے ہیں کہ وہ ہلاک نہ ہو، وہ ہمیشہ کی آگ سے بچ جائے، تو آپ شفاعت کریں، خدا آپ کی دعا کا جواب دے گا۔ اسی طرح آپ جانتے ہیں کہ اور یعنی مقدس پالوس رسول، اس نے کہا کہ میں مسیح میں جھوٹ نہیں بولتا بلکہ سچ کہتا ہوں کہ میرا دل برابر دکھتا رہتا ہے کہ میں مسیح سے محروم رہ جاتا، لیکن جو جسم میں میری قربتی ہے وہ مسیح سے محروم نہ رہتی۔ آپ بھی ان لوگوں کو جو نجات سے خالی ہے، جو گناہگار ہے، جو آج تک گناہ کی دلدل میں دھنسے ہوئے، آپ دعا کریں گے خدا انہیں نجات بخشے گا۔ آپ دعا کریں گے خدا انہیں آزادی بخشے گا۔ ہاللیلویا۔ ہم نے اس کا دوسرا پوائنٹ سیکھا تھا کہ شفاعت کرنے والے جو ہیں ان کی عاجزی اور فروتنی۔
اگر شفاعت کرنے والے کے اندر خود میں عاجزی اور فروختی نہیں ہوگی تو یاد رکھیں کہ خدا اس کی دعا کا جواب نہیں دے گا. اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم دوسروں کے لیے شفاعت کریں تو خود پہلے عاجز اور فروتر ہوں. خود اپنی خودی کا انکار کر کے مسیح کو اپنے اندر آنے دے تاکہ جب ہم اپنا مٹا کر اپنی خودی کا انکار کر کے مسیح کو اپنے اندر زندہ کر کے اپنے آپ کو مردہ کر کے جب خدا کے پاس جائیں گے تو یاد رکھیں کہ خدا باپ آپ اور مجھ میں اپنے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح کو جب دیکھے گا تو وہ اپنے بیٹے کو آپ کی زندگی میں دیکھ کر آپ کی دعا اور شفاعت کا جواب دے گا. میں نے کہا آپ جواب لے کر آئیں گے. آپ کی کوئی دعا رائے گا نہیں جائے گی. آپ جو کچھ مانگیں گے خداوند آپ کو بخشے گا. اور آج رات آپ کی رات ہے. میں نے کہا آج رات آپ کی رات ہے. آج جو کچھ آپ مانگیں گے آپ پا کر جائیں گے. میں نے کہا جو کچھ آپ کہیں گے خداوند آپ کی زندگی لے کر دکھائے گا. آپ اوروں کے لیے شفاعت کریں گے آپ ان کی زندگی میں جواب لے کر جائیں گے. آپ اپنے خاندانوں کے لیے دعا مانگیں گے آپ کے خاندان بھی رہا ہو جائیں گے. آپ دیکھیں گے کہ خدا آپ کی زندگی میں عجائبات کرے گا, معجزات کرے گا. آپ کی ہر دعا کا جواب آئے گا. آپ خدا کی حضوری کو دیکھیں گے. میں نے کہا خدا کی موجودگی آپ کے اندر کام کرے گی. خدا کا جلال آپ کی زندگی اور آپ کے خاندانوں اور آپ کی دعاؤں کے جواب کے وسیلہ ظاہر کیا جائے گا. ہاللیلویہ. لیکن اس کے لیے آج تیسرا پوائنٹ ہے جو ہمیں ضروری سیکھنا ہے, اور سیکھنے کے بعد جب ہم اسی طریقے سے دعا کریں گے آپ کی دعا کا جواب آئے گا. ہاللیلویہ. تیسرا پوائنٹ ہے کہ شفاعت کرنے والے جو ہیں ان کے درمیان دلی ہم آہنگی. شفاعت کرنے والوں کے درمیان دل کی ہم آہنگی. اگر آپ کی سب کی دعائیں فرق ہیں تو یاد رکھیں کہ خدا ایسی جواب نہیں دیتا. کسی کے دل کے اندر شک ہے, کسی کا دل پورا ہے, کسی کے اندر کچھ اور چل رہا ہے اور وہ دعا میں ٹھہرا ہوا ہے. ایسی جماعتوں کا جواب نہیں آتا. خدا آج ہمیں سکھاتا ہے. ایک میرے ساتھ ان کے پاس بائبلز ہے, اگر آپ دیکھیں اعمال کی کتاب میں تو یہ بہت بڑی مثال ہمارے لیے خدا نے قائم کی ہے. اعمال کی کتاب اس کا پہلا باب, اعمال کی کتاب نکالیے جن کے پاس بائبلز ہے اور اس کا پہلا باب دیکھیے. اعمال کی کتاب اس کا پہلا باب اور اس کی 14ویں آیت. 14ویں آیت میں یوں لکھا ہے, یہ سب کے سب کتنے, یہ سب کے سب, ہاللیلویہ, یہ سب کے سب چند عورتوں اور یسوع کی ماں مریم اور اس کے بھائیوں کے ساتھ ایک دل ہو کر, کیسے ایک دل ہو کر دعا میں مشغول رہے. ایک دل ہو کر. آج رات جب آپ ایک دل ہو کر مانگیں گے خدا آپ کی دعا کا جواب بخشے گا. ہاللیلویہ. آپ اپنی دعاؤں کے جواب کو ثبوت کے طور پر دیکھیں گے. ہاللیلویہ. اس لیے کہ تقسیم, تفرقہ, آپس میں بحث و تکرار یا دل کے طور پر اللہ کی زندگی بسر کرنا, یاد رکھیے کہ خدا کے لوگوں کو کمزور کرتا ہے. اگر آپ کے دل دور ہیں ایک دوسرے سے, اگر آپ ایک دوسرے کو ناپسند کرتے ہیں اور آپ کی زندگی میں ایک دوسرے کے لیے تفرقہ ہے تو یاد رکھیے یہ آپ کی قوت کو ختم کرتا ہے. یہ خدا کو اپنی طرف کھینچنے والی قوت, خدا سے دعا کا جواب لینے والی قوت جو ہے اس میں آپ کو کمزور کرتا ہے. ایک بات آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ آپ کی جب قوت تباہ ہو جاتی ہے تو آپ کی شفاعت کا کوئی بھی جواب نہیں آتا کیونکہ آپ کے درمیان تفرقہ ہے. لیکن یاد رکھیے کہ ہم آہنگی اور آپس میں جو ہمارے دلوں کا میل ملاپ ہے یہ خدا کی قدرت کو دعوت دیتا ہے, یہ خدا کی پاور کو بلاتا ہے. اور آج آپ کے دلوں کی پاکیزگی, آپ کا آپس میں آپ کی ہم آہنگی یقیناً خدا کو آسمان سے زمین پر بلائے گی. آپ خدا کو دیکھیں گے, آپ خدا کی قدرت کو دیکھیں گے, آپ اپنے درمیان روح القدس کی حضوری کو دیکھیں گے. ہاللیلویہ.
जोश की हालेलुया। इसलिए ऐसा खानदान जिसके दरमियान हम आहंगी हो, ऐसा खानदान जिसमें मोहब्बत पाई जाती हो, ऐसा खानदान जो दिली तौर पर, जहनी तौर पर एक हो, जिनकी सोचें आपस में मिलती हुई हो, जब वो मिलकर दुआ करते हैं जानफशानी के साथ, तो याद रखिए ऐसे खानदान कभी भी शैतान से मगलूब नहीं होते, बल्कि वो हमेशा इब्लीस पर गालिब रहते हैं। आप भी गालिब रहेंगे, आप भी गालिब रहेंगे, तारीकी की कुव्वतों पर आप गालिब रहेंगे, आप बीमारियों पर भी गालिब रहेंगे। रूहुल कुद्दस बड़े खास तौर पर आएगा और आपको बरकत बख्शेगा। आपकी दुआओं के वसीला दूसरों को भी बरकत मिलेगी। आप एक नई तब्दीली का तजुर्बा करेंगे। आप देखेंगे कि खुदावंद आप में, आप खुदावंद में, और आप और खुदावंद और आप सब यकसा जब होकर आसमान की तरफ अपने हाथों को उठाएंगे, तो खुदा की कुदरत जैसे खुदावंद यीशु मसीह के अंदर काम करती थी, आज रात आपके दरमियान काम करेगी। हालेलुया। ठीक है, मेरे साथ के पास बाइबल है, खोलिए अपनी बाइबल्स को। हम कलाम मुक़द्दस के मुताबिक देखते हैं कि कलाम में यूं लिखा है, क्योंकि एक दिन होकर जब आप दुआ करेंगे तो यकीनन आपकी दुआओं का जवाब आएगा, क्योंकि ये हमारे खुदावंद यानी खुदा के इकलौते बेटे यीशु मसीह का वादा है। उसने ये फरमाया है मत्ती की इंजील में, मुक़द्दस मत्ती की इंजील उसका 18वां बाब, मुक़द्दस मत्ती की इंजील निकालिए जिनके पास बाइबल्स हैं, 18वां बाब, और मैं आपके लिए उसकी 19वीं आयत पढ़ता हूँ। 18वां बाब उसकी 19वीं आयत में यूं लिखा है, फिर मैं तुमसे कहता हूं कि अगर तुम में से दो शख्स, कितने? अगर तुम में से दो शख्स जमीन पर किसी बात के लिए जिसे वो चाहते हो इत्तेफाक करें, तो वो मेरे बाप की तरफ से जो आसमान पर है उनके लिए हो जाएगी। हालेलुया। अगर आप एक ही बात पर इत्तेफाक करेंगे, अगर आप जानते हैं और इस बात और ईमान से यहाँ जमा हुए हैं कि आज रात खुदा आपकी दुआओं का जवाब देगा, तो आपकी दुआओं का जवाब आएगा। मैंने कहा आपकी दुआओं का जवाब आएगा, शादमानी लेकर आप लौटेंगे। अगर जो यहाँ आंसुओं के साथ आया था, खुशियों के पूरे बात कर लौटेगा। सोच की आमीन। क्योंकि आप जब एक दिल होकर दुआ करते हैं तो उसका जवाब आता है। देखिए बाइबल में एक बहुत बड़ा सबूत है, मैं आपके लिए चाहता हूं कि उसको पढ़ा जाए। अमाल की किताब निकालिए जिनके पास बाइबल्स है, अमाल की किताब उसका 12वां बाब, अमाल की किताब उसका 12वां बाब, और मैं आपके लिए उसकी 5वीं, 6वीं और 7वीं आयत पढ़ता हूं। देखिए मेरे साथ 5वीं आयत से लिखा है, बस कैद खाना में, कहा? कैद खाना में तो पतरस की निगहबानी हो रही थी, मगर कलीसिया उसके लिए दिल और जान खुदा से दुआ कर रही थी। कौन दुआ कर रहा था उसके लिए? कैसे? बादिल, एक दिल और एक जान होकर वो दुआ कर रही थी। 6वीं आयत में लिखा है, और जब हेरोदीस उसे पेश करने को था, और जब हेरोदीस उसे पेश करने को था, तो उसी रात, कब? उसी रात पतरस 2 जंजीरों से बंधा हुआ, पतरस 2 जंजीरों से बंधा हुआ, 2 सिपाहियों के दरमियान सोता था। क्या कर रहा था? सोता था। और पहरे वाले दरवाजा पर कैद खाना की निगहबानी कर रहे थे कि देखो और से देखो कि देखो खुदावंद का एक फरिश्ता आ खड़ा हुआ और उस कोठरी में नूर चमक गया। आपके घरानों में भी नूर चमकेगा। लेकिन अगर आप कुरान की कैद में आज तक गिरफ्तार थे, तो आप खुदा के नूर को देखेंगे, आप आजादी पाएंगे। आप किसी बीमारी के अंदर गिरफ्तार थे, बीमारी आपके बदन पर पहरा दे रही थी, आज आप देखेंगे पहरे तारों के दरमियान में से खुदावंद आपको बीमारी की गिरफ्त से निकाल कर ले जाएगा। आप आजाद कर दिए जाएंगे, आप आजाद कर दिए जाएंगे। हालेलुया, हालेलुया। क्या लिखा है 7वीं आयत में कि देखो
खुदावंद का फरिश्ता, एक फरिश्ता आ खड़ा हुआ और उस कोठरी में नूर चमक गया और उसने पतरस की पसली पर हाथ मारकर उसे जगाया और कहा कि जल्द उठ, और जंजीरें उसके हाथों में से खुल पड़े। आपकी जंजीरें भी आज गिर जाएंगी। हर तरह की जंजीरें गिर जाएंगी, हर तरह की जंजीरें गिर जाएंगी। आप आजाद हो जाएंगे, आप रहाई पाएंगे, बीमारियों की जंजीरें टूट जाएंगी, इब्लीस की जंजीरें टूट जाएंगी। आज खुदा आपको आजाद करेगा। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। आपकी बारी आ चुकी है, मैंने कहा आपकी बारी आ चुकी है। इसलिए यकदिल रहना जरूरी है। आप यकदिल हो जाएंगे, आप देखेंगे आपकी जिंदगी में आज बहुत साथ आएंगे, आप हर तरह की बीमारी से आज छुटकारा पाएंगे। मैंने कहा आपके बदनों में तरह तरह की जो कमजोरियां थी आज खत्म हो जाएंगी। आप अपने बदनों में रूह कुद्दस के वसीला यीशु मसीह की वो कुव्वत जो 12 बरस से औरत बीमार थी और उसने यीशु को छुआ, और आप जानते हैं कि यीशु ने कहा कि मुझ में से कुव्वत निकली है। आज यीशु की कुव्वत आप लेकर जाएंगे, उस औरत की तरह कुव्वत लेकर जाएंगे और वो कुव्वत आज आपको आजाद करेगी। मेरे साथ मुकद्दस पौलुस रसूल का खत है फिलिपियों की कलीसिया के नाम, मुकद्दस पौलुस रसूल का खत है फिलिपियों की कलीसिया के नाम, उसका दूसरा बाब। मुकद्दस पौलुस रसूल का खत फिलिपियों की कलीसिया के नाम, उसका दूसरा बाब, और मैं आपके लिए उसकी दूसरी से 5वीं आयत तक पढ़ूंगा। गौर से और तवज्जो से सुन लीजिए, सीख लीजिए, यही आप ही दुआओं के जवाब का राज है। तवज्जो के साथ सुनिए, लिखा है, तो मेरी ये खुशी पूरी करो, तो मेरी ये खुशी पूरी करो कि यकदिल रहो। आप जानते हैं यकदिल से क्या मुराद है? खानदान भी यकदिल नहीं है। बीवी का ख्याल कुछ और है, शोहर का ख्याल कुछ और है, औलाद किसी और ख्याल में जिंदगी बसर कर रही है और वालिदैन किसी और। जहां ऐसे तिफरके होते हैं, याद रखिए वहां दुआओं का जवाब नहीं आता। जिन चर्चेस में कलीसियाओं के दरमियान तिफरका होता है, लीडर के ख्यालात कुछ और है, कलीसिया के ख्यालात कुछ और, ऐसे चर्चेस में दुआओं का जवाब नहीं आता, ऐसी कलीसियाओं में दुआओं का जवाब नहीं आता। मैं दुआ करता हूँ कि खुदावंद हम में से हर एक दिल के आज तोड़े और हमारे दिलों की हम आहंगी बनाए, ताकि आज हम यकदिल होकर खुदा के सामने जाकर आज दुआ और शफायत करें, ताकि खुदावंद का जवाब आए, ताकि खुदावंद की कुव्वत आए। मेरी खुशी पूरी करो कि यकदिल रहो, यकसा मोहब्बत रखो, यकसा। यदि ऐसा नहीं है कि जब आपको किसी के साथ कोई मतलब है तो आपकी मोहब्बत बढ़ जाए, और जब मतलब निकल जाए तो आपकी मोहब्बत कम हो जाए। जब आपको गुस्सा आए तो आप गालियां दें, आप अपने दिल की खुशी पूरी करें, दूसरों पर गुस्सा निकालें, और जब आपका गुस्सा टल जाए तो फिर आप सुलह कर लें और माफी मांग लें। ऐसी मोहब्बत की यकसा मोहब्बत नहीं होती। हर हालत में, हर हाल में, हर बात में, हर काम में, हर चीज में अपनी मोहब्बत यकसा रखो। हालेलुया। एक जान हो। कैसे? यानी अगर किसी का दर्द है तो आपको महसूस हो। ऐसा नहीं है कि आपका कोई दोस्त किसी दर्द में मुब्तला है और आप खुशियों को मना रहे हैं। अगर वो रो रहा है तो बाइबल फरमाती है रोने वालों के साथ रो, खुशी करने वालों के साथ खुशी करो। एक जान हो। हालेलुया। एक जान हो, एक ही ख्याल रखो, एक ही ख्याल रखो। हमारा ख्याल भी एक ही होना चाहिए, और इसका तरीका ये है कि जो लीडर्स हैं हम लीडर्स को फॉलो करें। जो हमारे लीडर्स हमें सिखाते हैं, जो हमारे पेशवा हैं, बाइबल में कहे वो दो चंद इज्जत के लायक समझे जाए और तुम अपने पेशवाओं के ताबे और फरमाबरदार रहो।
اگر ہم اپنے پیشواؤں کے تابع اور فرما بردار رہیں گے، ہم ان کی عزت کریں گے، تو یاد رکھیے کہ آپ اپنی زندگیوں اور گھرانوں میں برکت کو دیکھیں گے۔ یعنی آپ اپنی ہر دعا کا جواب سنیں گے، خداوند آپ کی ہر دعا کا جواب دے گا۔ پھر آپ کے گھرانوں میں بیماری، کمزوری، پریشانی، دکھ اور تکلیف گھر نہیں کرے گی، بلکہ وہ تھرتھراتی اور کانپتی ہوئی آپ کے بدنوں اور آپ کی زندگیوں، آپ کے گھرانوں میں سے بھاگ جائیں گی یسوع مسیح کے وسیلہ سے۔ تیسری آیت میں لکھا ہے کہ فرقے اور بھیجا فخر کے باعث کچھ نہ کرو، کہ فرقے اور بھیجا فخر کے باعث کچھ نہ کرو، بلکہ فروتنی سے ایک دوسرے کو اپنے سے بہتر سمجھے۔ ہلیلویہ۔ چوتھی آیت میں درج ہے ہر ایک اپنے ہی احوال پر نہیں بلکہ ہر ایک دوسروں کے احوال پر بھی نظر رکھے۔ پانچویں آیت میں لکھا ہے ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا۔ ہلیلویہ۔ اس لیے یاد رکھیے کہ آپ گالی کے عوض گالی دینے والی عادت نہ بنائیں۔ بہت سارے لوگوں کا یہ فارمولا ہوتا ہے کہ جب جو کچھ مجھے کوئی کہے گا میں اس کا پورا جواب دوں گا تاکہ میں اس کی زبان کو بند کرواؤں۔ یاد رکھیے کہ اگر وہ گناہگار ہے تو آپ بھی اسے کام نہیں ہیں، اگر اس نے خطا کی ہے تو آپ بھی اسی خطا کا شکار ہیں۔ مرد کسی غلط فہمی میں رہے کیونکہ بائبل میں لکھا ہے کہ فریب نہ کھاؤ، فریب نہ کھاؤ، راست باز ہونے کے لیے ہوش میں آؤ۔ اس لیے یاد رکھیے کہ جب ہم ایسا کریں گے تو یقیناً ہم اپنی دعاؤں کا جواب دیں گے، اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ کی باری آ چکی ہے، یہ رات آپ کی رات ہے۔ میں سننا چاہتا تھا زور سے آمین، ایک دفعہ بلند آمین۔ میں نے کہی آپ کی باری ہے، تیار ہو جائیے، آپ تیار ہیں تو شفا آ رہی ہے، اگر آپ تیار ہیں تو آپ کی دعاؤں کا جواب آ رہا ہے، اگر آپ تیار ہیں تو آپ خدا کے جلال کو دیکھیں گے۔ دیکھیں میرے ساتھ جن کے پاس بائبلز ہیں کہ یہ یشعیاہ نبی کا صحیفہ مقدس یشعیاہ نبی کا صحیفہ اس کا 52 باب، مقدس یشعیاہ نبی کا صحیفہ اس کا 52 باب نکالیے جن کے پاس بائبلز ہیں، اور سن لیجئے غور سے، اپنے آپ کو تیار کر لیجئے کیونکہ آپ کی باری آ چکی ہے، آپ کا وقت آ چکا ہے، آپ آزادی پائیں گے۔ دیکھیں میرے ساتھ مقدس یشعیاہ نبی کا صحیفہ اس کا 52 باب اس کی پہلی اور دوسری آیت۔ جاگ اے صہیون، اپنی شوکت سے ملبس ہو۔ ہلیلویہ۔ اے یروشلم مقدس شہر، اپنا خوشنما لباس پہن لے، تیار ہو جائیے، میرے کا تیار ہو جائیے، کیونکہ آگے کو کوئی نامختون یا ناپاک تجھ میں کبھی داخل نہ ہوگا۔ آپ کی زندگیوں میں بھی کوئی بدی داخل ہونے نہیں پائے گی، یعنی کہ آپ کے بدنوں اور روح میں کوئی گناہ، کوئی اپنی سی تاثیر، کوئی بیماری، کوئی کمزوری داخل ہونے نہیں پائے گی۔ اس لیے اگلی آیت میں لکھا ہے اپنے اوپر سے گرد جھاڑ دے، جھاڑ دیجئے آج اپنی گرد کو، اپنے گناہوں کی گرد کو، اپنی بیماریوں کی گرد کو، اپنی نا امیدیوں کی گرد کو جھاڑ دیجئے، کیونکہ خداوند کا پیغام آج آپ کے لیے یہ ہے کہ اپنے اوپر سے گرد جھاڑ دے، اٹھ کر بیٹھ، اٹھ کر آئے یروشلم، آئے اسیرے تخترے صہیون، اپنی گردن کے بندنوں کو کھولا۔ ہلیلویہ۔ آج ساری زنجیریں ٹوٹ جائیں گی، میں نے کہا سارے بندن ٹوٹ جائیں گے، آپ آزادی پا کر جائیں گے، شادمانی لے کر جائیں گے، کیونکہ دیکھیں میرے ساتھ جن کے پاس بائبلز ہیں اسی باب کی 6 اور 8ویں آیت، 6 اور 8ویں آیت میں لکھا ہے، 6 آیت یوں فرماتی ہے یقیناً میرے لوگ میرا نام جانیں گے، آپ میں سے بھی ہر ایک آج یسوع کے نام کو جانے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ اس کی طاقت کو جانیں گے، آپ اس کی پاور کو دیکھیں گے۔ ہلیلویہ۔ یقیناً میرے لوگ میرا نام جانیں گے اور اس روز سمجھیں گے کہ کہنے والا
गुलाम फरमाते हैं कहने वाला मैं ही हूँ, जिसने कहा है वो करके दिखाएगा, कहेगा जिसने कहा है वो करके दिखाएगा। आज उसके जलाल को आप देखेंगे। हालेलुया, हालेलुया। देखो मैं हाजिर हूँ। खुदा ने क्या फरमाया है? वो आप सबसे कह रहे हैं देखो मैं हाजिर हूँ। वो आपके दरमियान हाजिर है। आप बरकत लेकर जाएंगे, आजादी पाकर जाएंगे, छुटकारा लेकर जाएंगे। हालेलुया। 8वीं आयत में लिखा है अपने निगहबानों की आवाज सुन, अपने निगहबानों की आवाज सुन। वो अपनी आवाज बुलंद करते हैं, वो आवाज मिलाकर गाते हैं, क्योंकि जब खुदावंद सिय्योन को वापस आएगा तो वो उसे रूबरू देखेंगे। आज आप ही अपने खुदावंद को देखेंगे। आज आप अपने खुदावंद को देखेंगे। आज अपने बदनों से बीमारियों को गायब होते हुए देखेंगे। आप हर कमजोरी को जाते हुए देखेंगे। हर तरह की परेशानी को आप अपनी जिंदगियों से जाते और भागते हुए देखेंगे। अपने दुश्मनों को आप शर्मिंदा होते हुए देखेंगे। हालेलुया, हालेलुया। क्योंकि जब खुदावंद सिय्योन को वापस आएगा तो वो उसे रूबरू देखेंगे। और 9वीं आयत में लिखा है, सुनिए, अरे यरूशलेम के वीरानों खुशी से ललकारो, अरे यरूशलेम के वीरानों खुशी से ललकारो। आज आपकी खुशी का दिन है, आपकी शादमानी का दिन है। मिलकर नगमा सुनाई करो, मिलकर, क्योंकि खुदावंद ने अपनी कौम को दिलासा दिया। उसने यरूशलेम का फिदिया दिया है और आप भी उसके फिदिया के वसीला से आजाद हो जाएंगे। 10वीं आयत में लिखा है खुदावंद ने अपना पाक बाजू तमाम कौमों की आंखों के सामने नंगा किया है और जमीन सरासर हमारे खुदा की निजात को देखेगी। आप में से भी हर एक आज निजात को देखेगा, अपनी रहाई को देखेगा, अपनी दुआओं के जवाब को देखेगा। हालेलुया। 11वीं आयत में दर्ज है, आए खुदावंद के ज़रूफ उठाने वालों, आए खुदावंद के ज़रूफ उठाने वालों, रवाना हो, रवाना हो, वहां से चले जाओ, नापाक चीजों को हाथ ना लगाओ, उसके दरमियान से निकल जाओ और पाक हो, क्योंकि वो आपके दरमियान रहने वाला है, क्योंकि वो आपको छूने वाला है। अगर आपकी जिंदगी में कोई बदी है, गुनाह है, खता है, कमजोरी है, तो आज उसको अपनी जिंदगी से निकाल दीजिए, हर तरह की गंद को छाड़ दीजिए, क्या हो जाइए, क्योंकि वो आपको आजाद करने आया है, यानी आपको रहाई देने आया है, वो आपको शिफा देने आया है, वो आपको आजाद करने आया है, वो आपकी दुआओं का जवाब देने आया है। अगर आप चाहते हैं तो एक दिल होकर अपने कदमों पर खड़े हो जाइए, अपने सरों को झुकाकर, अपनी आंखें बंद करके अपने खुदा से आज पुकारना शुरू कीजिए, मांगना शुरू कीजिए। वो आज आपकी हाथ दुआ का जवाब देने के लिए तैयार। दुआ देना शुरू कीजिए, मांगना शुरू कीजिए जो आप चाहते हैं, जो आप चाहते हैं उसे पुकारना शुरू